जितने यहाँ बैठे हो कसम से उठाओ, कसम उठा के बताओ, हमें तो तुम्हारे से वास्ता पड़ा 10-15 साल का, तुम्हारे बाप दादा किस दीन पर थे, रसूमात कितनी रची बची थी, खुदाए पाक की कसम क्या यहाँ शोर होगा नहीं हुआ करता था। पीर महल तो जानना ही पीरों के नाम से हुआ करता था, लेकिन मेरे अजीजों अल्लाह वालों ने, मैं किसी और को नहीं जानता क्योंकि न मैंने देखा न मैंने सुना, मैं तो मौला मोहम्मद सिद्दीक साहब रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह को जानता हूँ। रब्बुल आलमीन की कसम है इन्हीं में आके बस गया और अल्लाह अकबर अपनी जिंदगी के 50 साल गुजार दिए जहां मेरे अजीजों अल्लाह अकबर खुदाए पाक को वाहिद नहीं माना जाता था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबुव्वत को माना जाता था, अल्लाह के साथ कभी गिरी को, कभी पड़ी को, कभी उठी को शरीक बना लिया करते थे। जिन घरों के अंदर मेरे अजीजों अल्लाह अकबर, जिन घरों के अंदर मेरे अजीजों बिदआत के परचम लहराया करते थे, उन्हीं घरों के गमलों के अंदर फूलों से अल्लाह की कसम तौहीद की खुशबू आज भी आ रही है। सोटा उठा लेता मौला सिद्दीक रब्बानी, मारता सर के अंदर, दौड़ो दौड़ो बस देवबंदियां दी। कोई अपना मरकज बना के बैठा उसे 2-2 सलाम है अब्दुल हन्नान की तरफ से, कोई अपना मरकज बना के बैठा उसे 4-4 सलाम है अब्दुल हन्नान की तरफ से। अल्लाह अकबर, जिस तरह तुम्हारे पीर महल की अल्लाह अकबर जामे उस्मानिया का गेट इतना बड़ा है, माशाअल्लाह अब्दुल हन्नान का दिल भी इतना बड़ा है, अल्लाह अकबर। ये मेरे अजीजों मारधाड़ से इसीलिए जिंदगी के 15 साल गुजर गए, आज तक मेरे अजीजों अपने खिलाफ कोई कंप्लेन नहीं गई, हालांकि तौहीद का परचम कभी छोड़ा कोई नहीं, खत्म नबुव्वत का इजहार कभी छोड़ा कोई नहीं, साहबा की गुलामी करते हमारी अल्लाह शुक्र सुबान थकी कोई नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग जब मुखालिफ बनते थे अल्लाह ने उनके लिए जामे उस्मानिया के दरवाजों को कुशादा कर दिया। कोई दाएं से बात कहे, कोई बाएं से बात कहे, फकीर का काम तो सदा लगाना है, अगर पत्थर मारने वाले को देखने लग जाएगा तो फकीर अपनी फकीरी को छोड़ देगा, उन्हें क्या करना है। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कितनी उंगलियां उठी, और मेरे अजीजों दुश्मनों ने नहीं उठाई थी, रिश्तेदारों ने नहीं उठाई थी, सगे चचों ने उठाई थी, लेकिन क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आके बैठ गए? ना मेरे प्यारे, हम मोहब्बत वाले लोग हैं, मोहब्बत वाली बात करते रहेंगे, हम तोड़ने वाले नहीं, हम दिलों को जोड़ने वाले लोग हैं, इंशाअल्लाह जोड़ने वाली बात करेंगे। अल्लाह ने इंशाअल्लाह अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह ने आंखों से दिखाना है, नहीं तो हमारी नस्लें देखेंगी जामे उस्मानिया मस्जिद के अंदर मेरे अजीजों जगह नमाजियों की इतनी तंग पड़ जाएगी, इस जगह की कुशादगी के बारे में इंशाअल्लाह सोचना पड़ेगा। अल्लाह पर ये हमारा मरकज है, हकीकत अर्ज कर रहा हूं कि नहीं। जब ये मस्जिद तामीर हुई तो मौला सिद्दीक साहब रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों ने कहा था इतनी बड़ी मस्जिद बना के की करना है। वो फकीर था, फकीर की सोच गोड़ी हुआ करती है, फकीर की सोच लंबी हुआ करती है, और आज आप अपनी आंखों से देख रहे हैं इंशाअल्लाह जामिया उस्मानिया का मस्जिद का ऊपर बाउंड्री का अहाता कम पड़ जाता है, सजदा करने वाले खुदा की जमीन पर ज्यादा आ जाते हैं। इंशाअल्लाह हम हर एक की सहते रहेंगे, हर हम एक की सुनते रहेंगे, हमें नहीं कोई अच्छा हमारे बारे में बोले या बुरा हमारे बारे में बोले, जो बुरा कहेगा हम उसके लिए भी हाथ उठा के दुआ करेंगे, जो हमें आलिम कहेगा उसके लिए भी दुआ करेंगे, जो जाहिल कहेगा उसके लिए दुआ करेंगे। रब्बुल आलमीन की कसम है, मैं तुम्हें अपने असातिज़ा का नाम बता दूं, तुमने तो उनकी शक्लें ही नहीं देखी होंगी जिनसे मुझे फैज मिला, तुमने तो उनकी खानकाहों का अंदाजा नहीं किया होगा, लेकिन हमने अपने आप को कभी आलिम कहा ही नहीं है, कभी अपने आप को पीर कहा ही नहीं है। खुदाए पाक की कसम है, हम उम्र के उस हिस्से में पहुंच गए जिस वक्त बगैर सारे के नहीं चलेंगे, उस वक्त भी अपने आप को तालिब इल्म कहेंगे, उस वक्त भी अपने आप को खादिम कुरान कहेंगे, उस वक्त भी अपने आप को खादिम इस्लाम कहेंगे। अल्लाह अकबर। हमें मेरे अजीजों ऊंचा उड़ना आया ही नहीं है, हमने उन अल्लाह वालों की सोहबत में जिंदगी गुजारी जहां ऊंचा उड़ने की सोची, वही हमारे पर काट दिए गए और वहां बतला दिया गया जो आला ज़र्फ होते हैं हमेशा झुक के मिलते हैं, शराही सरनुगु होकर बड़ा करती है पैमाना। अल्हम्दुलिल्लाह, इधर से आवाज उधर से आवाज आ रही है, फकीर की शराही का पैमाना भरता ही जा रहा है। बस मेरे ख्याल से इतना जवाब काफी है समझदारों के लिए, बाकी अक्लमंदों खुद होश के नाखून ले लो। अल्लाह हमारे इदारे को भी आबाद फरमावे, हमारे मरकज को अल्लाह आबाद फरमावे। कभी कभी अपनी मस्जिदों से निकलकर यहाँ हमारे पास जुमा पढ़ के देखो, इंशाअल्लाह वो सोच जो 1958 में मौलाना मोहम्मद सिद्दीक रब्बानी लेके आया था, अल्लाह ने उस ख्वाब की ताबीर को पूरा कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, कहो जोर से अल्हम्दुलिल्लाह।
جن بزرگوں نے ہمارا ہاتھ پکڑ کر حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں دیا تھا، وہ کوئی عام آدمی نہیں تھا، وہ مرد قلندر مولا محمد عمر صاحب پالن پوری نور اللہ مرقدوہ تھے۔ آپ نے فرمایا تھا پہلے اللہ اکبر، پہلے جھگڑا کریں گے۔ آپ نے فرمایا تھا تبلیغ کا کام مزاج اس کا ایسا ہے، پہلے مخالفت ہوگی، پھر نقل ہوگی، پھر اصل کے اندر اللہ تبدیلی فرما دے گا۔ یقین جانو اس منبر پر بیٹھ کر ہمارا نظریہ بھی یہ ہے، ہماری سوچ بھی یہ ہے۔ آج میرے عزیزو نقالی ہو رہی ہے، کل اللہ آنے والے وقتوں میں ہر سینے کے اندر ان آنکھوں سے ان کی حقیقت کو کھول کے دکھا دے گا انشاءاللہ العزیز۔ ورنہ عزیزو میرے عزیزو، ہم نے توحید کا سبق ایک دودھ کے پیالے پہ نہیں پڑھا، ہم نے توحید کا سبق میرے عزیزو اللہ اکبر کسی فوٹو سٹیٹ مشین پر جا کر میرے عزیزو فوٹو کاپی نکلوانے سے نہیں پڑھا۔ اللہ اکبر یہ توحید کا سبق مگر اتنا مضبوطی سے پلایا گیا۔ اللہ اکبر توحید کا سبق تو مضبوط تھا لیکن جہاں پلانے والے ہاتھ اتنے مضبوط تھے۔ اللہ اکبر انہوں نے بتا دیا اللہ کی توحید کے لیے اور ختم نبوت کے لیے جان دے دینا، کٹ جانا، اللہ اکبر کمپرومائز برداشت نہ کرنا۔ اور اللہ کے فضل و کرم سے آج بھی دیکھ لو جامعہ عثمانیہ کا کردار تمہارے پاس ہے، 1958 سے لے کر 2023 تک کردار تمہارے سامنے۔ ایک مرد قلندر تھا، سادہ سے کپڑے پہن کے بیٹھا کرتا تھا۔ اللہ اکبر اہل بدعت نے کیا کیا ان کے لیے نہیں کیا، لیکن اللہ کی قسم اس کا جب جنازہ اٹھا تو اس وقت بھی توحید کے پھلیرے بلند کرتا ہوا قبرستان کے اندر پہنچ گیا ہے۔ باقی ہم جو بھی کرتے ہیں کسی مصلحت کے تحت کرتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، اور ہم تمہارے سے رائے مانگتے نہیں، ہمیں دینے کی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ اپنے کوٹھے سے بہ کے دوسرے دے کوٹھے سے بٹا مار کے کبوتر اڑانے، پاگل نہیں۔ محبت پیدا کرو آپس کے اندر، محبت پیدا کرو۔ خیر کے جتنے کام ہیں نفرتوں کی وجہ سے ان پر باڑ لگی ہوئی، آگے بڑھ نہیں رہے، اور شر کے کام بڑھ رہے ہیں میرے عزیز۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے دل تنگ ہیں، ہماری دلوں کی وسعت بہت کمزور ہو چکی۔ مکے کے اندر نبوت کا سورج طلوع ہوا، آمنہ کے لال جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی کسی مخالفت کا جواب، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بات ناگوار گزرتی، اللہ کے پاک پیغمبر اتنے پریشان ہوتے اس ناگوار بات کرنے والے کو بھی ڈائریکٹ نکاح کرتے تھے، یا تو منہ پھیر لیا کرتے تھے، یا فرمایا کرتے اس کو سمجھائے ایسی باتیں نہ کیا کر، ایسی باتیں سن کے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی ہے۔ لیکن ہم نے تو ماشاءاللہ ایک کلاشن کو ہاتھ میں کے اندر پکڑ رکھی ہے جس کا گھوڑا ہی کوئی نہیں، بغیر گھوڑے کے ٹک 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 چلتی ہے، کبھی ادھر چلا دی کبھی ادھر چلا دی۔ ڈاکٹر طیب صاحب سمجھ گئے کہ نہیں؟ آہو نہیں میل ہے شاباش ہے انہاں میں پوجے چڑھے جڑے وہ بھی کالے اور میں نہ دی کی پرواہ کرنا اللہ تعالی کرم دا۔ لیکن افسوس تھوڑا سا ہوتا ہے کہ ہماری 16 سال کی شیب و فراز کارکردگی دیکھی، اے ہو گیا مولوی عبداللہ عالم کوئی نہیں تے بھلانا کوئی، اور میں تیرے جوان دے پتر میں تیرے کو سرد منگی ہے نہیں، معافی تو پھر کھاتے طریقے والی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ، 2-3 جمعہ تو بعد ہیں تھوڑی ملتی معافی، ہم نے کس سے کیا لینا، لیکن تو بات تو امن کی۔ اچھا اتنے سارے میرا مجمع تقریباً 70% بریلوی ہوتا ہے، کبھی آج تک میں نے کس کے خلاف بات کی میرے عزیز؟ محبت والے انداز کے اندر ہوتی کہ نہیں؟ پیار ہی لے کے جاتے ہو کہ نہیں آتے؟ مجھے کیا ضرورت ہے یار، میرے کہنے تو اپنا مسلک چھڑ دینا ہے، لیکن میری دکان کے اندر جو سودا ہوگا میں نے وہ آپ کو دکھانا ہے۔ اگر میری دکان کا سودا آپ کو پسند آئے تو آپ پھر میری سے لینا پسند کرو، تو جس دکان کے اوپر 2 نمبر سودا اسے تکلیف کیا ہے مجھے بتاؤ بھائی؟ ساڈے ورگا سودا سجا دکان دے ہوتے پھر دیکھنے تیری بونی ہوندی کہ نہیں ہوندی۔ ہم تو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کے قائل ہیں، حضور کے عصا کے قائل ہیں۔ اب لگاؤ یہاں فتویٰ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو اپنا عصا دے دیا، سوٹی دیتی ہے اللہ کے نبی نے، تھوک نہیں دیا، دعا نہیں دی، جبہ نہیں دیا، گھر کا کمرہ نہیں دیا، گھر کی منجی نہیں دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا مبارک دے دیا، اے لے جا۔ اب وہ عصا مبارک لے کے گئے تو لوگوں نے دور سے دیکھے گا، دوسرے صحابہ نے یہ تجھے ہمیشہ کے لیے دے دیا کہ وقتی طور پہ دیا؟ وہ پھر پلٹ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس آ گئے، یا رسول اللہ یہ عصا آپ نے مجھے ہمیشہ کے لیے دیا کہ وقتی طور پہ دیا؟ آپ نے فرمایا یہ میری نشانی اپنے پاس رکھ لے، قیامت کے دن جب کوئی ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھے گا یہ نشانی اس کے دل تیرے میرے درمیان کام آئے گی۔ تو انہیں کیا کیا؟ اس نے کہا مدرسے میں رکھوا دو یا اس کے ہرے رنگ کا غلاف چڑھا کے اوپر رکھ دو، نہ اپنے گھر والوں کو وصیت کر دی
جب میں مروں میری کفل کے ساتھ یہ عصا مبارک رکھ دینا کہ قیامت کے دن رسول اللہ کی شفاعت کے لیے میرے کام آ جائے. اللہ